अस्सलाम वालेकुम। हमारी जो पिछली वीडियो थी वो ऑनलाइन काम के बारे में थी। तो अक्सर लोगों ने पूछा कि ऑनलाइन काम हम कैसे शुरू करते हैं। तो आज की जो हमारी वीडियो का उन्वान है फ्रीलांसिंग के बारे में है कि काम आप कैसे शुरू करते हैं। जो बिगनर होते हैं, जो नया काम शुरू करते हैं, उनके लिए है कि फ्रीलांसिंग क्या है और बग़ैर पैसा लगाए आप अपना काम कैसे शुरू कर सकते हैं। तो आज हम आपको फ्रीलांस अकाउंट के बारे में बताएंगे कि ये होता क्या है और कैसे बनाया जाता है। फ्रीलांस अकाउंट कैसे शुरू किया जाता है, किन स्किल से कमाई मुमकिन है, कौन सी वेबसाइट्स पर काम किया जाता है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए ताकि आपको पूरी बात समझ आ सके। फ्रीलांसिंग स्किल है क्या? फ्रीलांसिंग का मतलब क्या है? क्या आप किसी कंपनी या फर्द के लिए काम करते हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो आपका अपना काम होता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप कोई मज़दूरी करते हैं या वो कोई ठेका लेते हैं, या जितना आप काम करेंगे उतनी ही आपको उजरत मिलेगी। और जितनी स्पीड से करेंगे, जितना आपकी मेहनत होगी, जितना अच्छा काम करेंगे, उसी के मुताबिक आपको मुआवजा मिलेगा। वो कोई जॉब नहीं है, किसी के आप पाबंद नहीं होंगे आप किस वक्त करते हैं। इन चीज़ों में आप टोटली तौर पर आज़ाद होंगे। तो जो शुरू में जिन्होंने सीखना, आज हम सिर्फ उन कामों के बारे में बताएंगे जो लैपटॉप या कंप्यूटर पर किए जाते हैं। वैसे तो इसकी बहुत लंबी फहरिस्त है, लेकिन आज हम सिर्फ कंप्यूटर पर किए जाने वाले काम के बारे में बताएंगे जो न्यू स्टूडेंट्स हैं फ्रीलांसिंग के, उनके लिए कि वो कौन से काम हैं जो वो जल्दी सीख सकते हैं और इनको कैसे किया जाता है। उसमें आ जाता है लोगो बनाना, आर्टिकल लिखना, वीडियो एडिटिंग, ट्रांसलेशन, टाइपिंग या डाटा एंट्री वगैरह। तो ये काम बहुत जल्दी सीखे जा सकते हैं। इनमें से कोई एक आप कर सकते हैं। तो किन वेबसाइट पर काम मिलता है, और ये भी नेक्स्ट है कि आगे अगर आपने काम सीखना है, सबसे पहले तो काम सीखना है, फिर इस काम को कैसे करना है। तो उसको आप fiverr.com पर अकाउंट बना सकते हैं, upwork.com पर, freelancer.com पर, या मुख्तलिफ वेबसाइट्स होती हैं, वहाँ पे आप अपना अकाउंट बनाकर काम शुरू कर सकते हैं। तो वो कैसे करना है, पहले तो ये है कि इसको बनाना कैसे है, या पहले इस वीडियो में हम आपको इसकी मुकम्मल फ्रीलांसिंग की तफसील बताते हैं, फिर आगे इंशाल्लाह आपको बाकी वीडियोस में उनकी बारे में मज़ीद बताएंगे। तो इन वेबसाइट्स पर आप ने कैसे काम करना है, प्रोफाइल बनाते हैं, अपना काम दिखाते हैं और क्लाइंट्स आपसे रब्ता करते हैं। जैसे कोई आप काम करते हैं तो उसको अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर डालेंगे, या जो आपने फ्रीलांसिंग के लिए अपने अकाउंट बनाया उसमें आप अपना काम शो करेंगे, तो ताकि आपके काम को देखकर आपके क्लाइंट्स बने। फ्रीलांसिंग कैसे शुरू की जाती है, उसके लिए स्टेप 1 सिर्फ एक स्किल सीखें, जैसे कैनवा, MS वर्ड, एक्सेल, कॉन्टेक्ट राइटिंग, वीडियो एडिटिंग या InShot ETC वगैरह वगैरह। ये मुख्तलिफ ऐसे काम हैं जो आप बहुत जल्दी सीख सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है स्टेप 2, फाइवर पर फ्री अकाउंट बनाएं। और स्टेप 3 उसमें गैग लगाएं, एक कोई अच्छा सा काम करें और फिर एक अच्छी सी उस पर गैग लगाएं। फिर स्टेप 4 आ जाता है, अपने काम के सैम्पल वीडियो या तस्वीर लगाएं। नंबर 5 ऑर्डर मिलने का इंतज़ार करें या ऑफ़र भेजें। जब अपने अकाउंट बनाना है तो उसमें आपने अपने जो सैंपल बने होंगे वो जब आप लगाएंगे तो लोग आपके काम को देखेंगे, और साथ आपने उसकी प्राइस वगैरह भी लिखना होती है कि ये काम आप कितने में करके देंगे। तो फिर वहाँ पे लोग आपसे कांटेक्ट करेंगे, और अगर कांटेक्ट नहीं करते तो आप दूसरों को ऑफ़र भी कर सकते हैं। फिर एक कौन से स्किल सबसे ज़्यादा कमाई देते हैं, तो इसके लिए 2025 में जो सबसे ज़्यादा मांग वाले काम है वो कंटेंट राइटिंग है, सोशल मीडिया मैनेजमेंट है, वीडियो एडिटिंग है, SEO
اور ورڈ پریس ویب سائٹ ڈیزائننگ وغیرہ وغیرہ. تو یہ کام 2025 میں آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند ہوں گے اگر ان میں سے آپ کوئی سیکھ لیتے ہیں. تو ایک سادہ اور سنگل کام سیکھیں. جو بھی آپ نے کرنا ہے وہ پہلے اس پہ آپ کو مکمل اور عبور حاصل ہونا چاہیے، پھر اسی پہ پریکٹس کریں. تو یہ بہت جلد ہی گھر بیٹھے آپ اپنے لیے کام کر سکتے ہیں، اپنی روزی کا ایک ذریعہ یہاں سے بنا سکتے ہیں. اب جو بگنر ہوتے ہیں ان کے لیے کچھ خاص چیزیں ہیں کہ جو بھی کام کرنا ہے صرف ایک سکل پر فوکس کرنا ہے. یہ نہیں کہ آپ نے تھوڑا سا ایک کام سیکھ لیا پھر تھوڑا دوسرا سیکھ لیا، پھر مطلب کہ سارے کام آتے ہیں لیکن کسی ایک پر مکمل عبور حاصل نہیں ہے. تو وہ سب سے پہلے آپ نے جو بھی کام سیکھنا ہے اس پہ مکمل عبور، کوئی ایک کام جو آپ کو آسان لگے، جو ان میں سے آپ کو پسند آئے، اس ایک کام پر آپ کو مکمل عبور حاصل ہونا چاہیے. فری ٹیوٹوریلز یوٹیوب سے آپ سیکھ سکتے ہیں، یا ہر روز تھوڑا سا کام کریں اور تھوڑا سا سیکھیں. کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کے بارے میں معلومات یوٹیوب سے بھی لے سکتے ہیں، کوئی آپ کو گائیڈ کرنے والا ہے تو ان سے بھی لے سکتے ہیں. اور اتنی جلدی نہیں کرنی چاہیے کہ جیسے ہی آپ نے کام شروع کیا اور فوراً آپ کی انکم آنا شروع نہیں ہوتی، بلکہ آہستہ آہستہ جب آپ کا کام چلتا ہے تو اس میں تھوڑا سا آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. پھر جو آپ کام کرتے ہیں اس کو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ، انسٹاگرام، فیس بک یا آپ کا جو واٹس ایپ ہوتا ہے اس کے اسٹیٹس پر لگائیں، لیکن لوگوں کو پرسنلی مت بھیجیں. ان کے ان باکس میں جانا یا واٹس ایپ پر ان کے نمبر میں بھیجنا، تو ایسی چیزیں جو ہوتی ہیں جب ایک دفعہ آپ بھیجیں گے، دوسری دفعہ بھیجیں گے، پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ لوگ آگے سے آپ کو بلاک کر دیتے ہیں کہ اس نے تو روز ہی بھیجنا ہے. اگر بھیجنا ہے تو آپ اپنے پیج پر لگائیں، اپنی وال پر لگائیں یا اپنے واٹس ایپ اسٹیٹس پر لگائیں. تو جس نے دیکھنا ہوگا وہ وہاں سے دیکھ سکتا ہے، لیکن پرسنلی کسی کے پرسنل ان باکس میں جا کر وہاں مت بھیجا کریں، کیونکہ پھر وہ لوگ دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے. آپ کے میسج، اگر کوئی ضروری میسج کرنا ہوتا ہے تو آپ کا وہ بھی رہ جاتا ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اس کو لائک کریں اور کمنٹس میں لکھیں کہ جو آپ کام سیکھنا چاہتے ہیں. اگر اس میں سے کسی بات کی سمجھ نہیں آئے یا مزید کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو اس کو آپ کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں تاکہ اگلی ویڈیو ہم آپ کی ضرورت کے مطابق بنائیں. آپ سبسکرائب کریں چینل کو تاکہ اگلی ویڈیو آپ تک جلدی پہنچے. فائبر پر اکاؤنٹ کیسے بناتے ہیں انشاءاللہ یہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں دکھائیں گے اور اس میں آپ کو مکمل طریقہ سکھائیں گے. تو یہ اسی طرح یہ چند ماہ میں آپ اگر ویڈیو سے ہی سیکھنا شروع کر دیں تو آپ گھر بیٹھے، جن کے پاس موبائل یا لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر کی سہولت موجود ہے، وہ گھر بیٹھے یہ سارے کام سیکھ سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.